As you know that we discussed two of the types of writing. This is the third one, that is persuasive writing. Today I am going to teach you what is persuasive writing. मैं आप आज आपको पढ़ाने जो टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ वो है परसुएसिव राइटिंग। परसुएसिव का मतलब है, ये परसुएशन से निकला हुआ है, मतलब परसुएशन हम मोटिवेशन को कहते हैं, किसी को माइल करना, किसी को तरगीब देना, किसी को एक एक बात पर कायल करना कि आपने ऐसा करना है, या मतलब किसी को किसी चीज़ की तरफ माइल करना, किसी शख्स को अर्ज करना कि वो कोई काम करे. Okay, now look at the writing, what I have written about persuasive writing. Look at this. Persuasive writing is the main style of writing you will use in academic papers. जब आप academic papers जो है आप लिख देते हो तो उसमें हम जो है persuasive writing इस्तेमाल करते हैं. ओके, अब चलो देखते हैं कि एक आथर जो है वो परसुएसिव स्टाइल में लिखता है तो क्या होता है. When an author writes in persuasive style, जब एक author persuasive style में लिखता है, they are trying to convince the audience of a position or belief. तो वो जो है वो author जो है या वो writer जो है ऑडियंस को, यानी जो रीडर्स है या सामीन है, उसको कायल कर देते हैं, उसको जो है माइल कर देते हैं, उसको कन्विंस कर देते हैं, उसको मोटिवेट कर देते हैं किसी बिलीफ या पोजीशन पर. मतलब अगर हम कोई स्टेटमेंट ले लें कि अगर हम कुछ कहें और वो अपने बात को जो है दूसरों पर मनवाना चाहें तो किस तरह हम उसको मनवाएंगे. उसके लिए जो है हम मुख्तलिफ़ किस्म के एविडेंसेस इस्तेमाल करेंगे, हम उसको मोटिवेट करने की मुख्तलिफ़ किस्म फैक्टर्स जो है हम यूज़ करेंगे और हम उसको लिखेंगे. उसके मुख्तलिफ़ किस्म के फीचर्स और प्रॉपर्टीज़ और क्वालिटीज़ जो है हम बताएंगे और इसी तरीके से हम किसी शख्स को परसुएट करेंगे. परसुएट मीन मोटिवेट करेंगे, उसको माइल करेंगे. ओके, नाउ परसुएसिव राइटिंग कंटेन्स द ऑथर्स opinions and biases as well as justifications and reasons given by the author as evidence of the correctness of their position. Okay, persuasive writing जो है इसमें एक ऑथर की अपनी ओपिनियन और अपनी जो है वो होती है, अपनी बायसनेस होती है कि वो जो है एक राइटर जब लिखता है तो वो परसुएसिव स्टाइल में लिखता है तो वो मुख्तलिफ़ किस्म की रीज़न्स किसी बात को, लाइक जस्ट लेट मी टेल यू, ये एथियस्ट जो होते हैं ना, मैं इसकी मिसाल कुछ इस तरह से देता हूँ कि ये एथियस्ट जो है वो A mean no, Thea mean God and S mean the person who does not believe in the existence of Almighty Allah. वो शख्स जो अल्लाह ताला के और अल्लाह ताला की नहीं बल्कि किसी खुदा को भी नहीं मानते, वो कहते हैं कि देयर इज़ नो डीएटी, कि कोई भी खुदा नहीं नौजुबिल्ला. तो वो जो है वो एथियस्ट जो है वो एक उनका ये एक स्टेटमेंट है और वो लोगों को परसुएट कर देते हैं और कोशिश करते हैं कि वो भी एथियस्ट बन जाए और अपनी बात मनवाने के लिए, लोगों को मनवाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की रीज़न्स और जस्टिफिकेशंस जो है पेश करते हैं. तो वो जब लिखते हैं तो वो परसुएसिव राइटिंग में लिखते हैं. और हम इस तरफ से जो है, मतलब चूँकि हम मुसलमान हैं और हम एक ही खुदा में मानने वाले हैं, हम मोनोथीइस्ट हैं, हम जो है वहदत तौहीद पे यकीन रखते हैं. तो हम क्या करते हैं, हम एविडेंसेस जो है मुख्तलिफ़ किस्म के एविडेंसेस पेश करते हैं और हम जिस तरह से
میں نے اس دن اس ایک کو کہا تھا کہ ایتھیسٹ ایسے ہیں جس طرح سے مچھلی جو ہے پانی سے انکار کر دیتے ہیں، تو اسی طرح سے جو ہے ایتھیسٹ خدا سے انکار کرتے ہیں، جس طرح سے ایتھیسٹ خدا سے مطلب وہ انکار کرتے ہیں کہ وہ نہیں ہے، اس کی موجودگی سے انکار کرتے ہیں. تو یہ ایسا ہے، اس کی مثال ایسی ہے جس طرح سے کوئی مچھلی جو ہے وہ پانی سے انکار کرتا ہے. تو یہ اب میں جو ہے ایک ریزن جو ہے، ایک جسٹیفیکیشن جو ہے، ایک کمپیریسن جو ہے میں بتانے جا رہا تھا اس میں، تاکہ میں لوگوں کو قائل کر سکوں، میں ایک ایتھیسٹ کو قائل کر سکوں کہ آپ اس طرح سے کر رہے ہو. تو یہ میری پرسویسو رائٹنگ ہوئی. جو میں نے کہا اگر میں ان کو لکھوں تو میں اس کا مطلب ہے میں کسی کو پرسویٹ کر رہا ہوں، کسی سے اپنی بات منوانا چاہ رہا ہوں، تو اس کو ہم پرسویسو رائٹنگ کہتے ہیں. اینی آرگومنٹیٹو essay you write in school should be in the persuasive style of writing. جو ہم آرگومنٹیشن دیتے ہیں، یعنی ہم آرگومنٹس دیتے ہیں، شواہد گواہ، اور اس طرح سے جب ہم کچھ لکھتے ہیں نا تو ہم اس میں جو ہے مختلف قسم کے آرگومنٹس دیتے ہیں کس آرگومنٹیٹو ایسے میں، اور وہی آرگومنٹیٹو ایسے جو ہے وہ بھی پرسویسو رائٹنگ میں شامل ہے. اچھا، ان کی مثال کیا ہے؟ ان کی مثال کور لیٹرز ہے جو ہم سی وی کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں. آپ تو ابھی مطلب سیکنڈ سیمسٹر میں ہوں ابھی، لیکن جب کوئی جاب کے لیے اپلائی کر دیتا ہے تو وہ سی وی کے ساتھ ایک کور لیٹر بھی اٹیچ کر دیتا. اس کور لیٹر میں وہ اس امپلائر کو جو ہے، جو اس کو ایز این امپلائی لے گا، وہ اس امپلائر کو پرسویٹ کرنے کے لیے، موٹیویٹ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو ایک صحیح کینڈیڈیٹ ثابت کرنے کے لیے اس کور لیٹر میں مختلف قسم ریزنز اور مختلف قسم چیزیں بتاتا ہے کہ میں نے یہ کیا ہوا ہے، اور میں ایک ثابت قدم کینڈیڈیٹ رہوں گا، اور یہ اور وہ بلا بلا وغیرہ، وہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے. تو کور لیٹر میں وہ، یہ تو ایک مثال کے طور پر میں نے آپ کو پیش کیا کہ پرسویسو رائٹنگ میں یہ کور لیٹرز بھی آتے ہیں، ایڈیٹوریل نیوز پیپر آرٹیکلز بھی آتے ہیں، ریویو آف آئٹمز، لیٹر آف کمپلینٹس، ایڈورٹیزمنٹ، لیٹرز آف ریکمنڈیشن ایٹسٹرا. they all come in the category of persuasive writing. Okay dear, thank you for listening me.